इमाम आजम अबू हनीफा। इमाम अबू यूसुफ से किसी ने कहा कि ये इमाम आजम क्यों है? फरमाने लगे ये बड़े इमाम इसलिए हैं कि बड़ा अदब करते, बड़े इसलिए हैं कि बड़ा अदब। इमाम साहब के साथ 4-5 शागिर्द बैठे थे, एक बाग में आप तशरीफ फरमा थे। तो अब तो हमारे यहाँ ये आसानी है, किताबों को आप कंप्यूटर से सर्च कर सकते हैं, हवाले बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। अब भी बड़ा मुश्किल होता है, किताब से ढूंढना बड़ा मुश्किल। हम अपने तलब इल्मों को कभी कहते हैं ना सिर्फ किताब ही ढूंढ के दे दो, तो वो कहते हैं जी इसको आप लगाया ही हुरूफ तर्जी के हिसाब से करें कि हमें ये मुशक्कत ना करनी पड़े, आप इसको हुरूफ तर्जी के मशवरे दे। कोई कहता है जी आप फन के लिहाज से किताब में हदीस लहदा रखा करें, तफसीर लहदा रखा करें, ताकि हमें कोई मतलब हरकत ना करनी पड़े। मशवरे देते हैं, चलो अच्छे बच्चे भी होते हैं, सारा कुछ साथ साथ ही है। तखरीज का काम करना बड़ा मुश्किल है आज भी। जब आपने सही मुताला करना हो तो फिर मोबाइल शोबाइल बंद करके होता है। जब आपने किसी चीज पे रिसर्च करनी है, उसको हर लिहाज से और हर जाविये से आप पढ़ना चाहते हैं, फिर ये मुशक्कत वाला काम। उस जमाने में ज्यादा मुशक्कत होती थी, गर्मी बड़ी सख्त थी, तो इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह ने 2-3 शागिर्द मंगा लिए। अब बड़ी सारी सहूलियात हैं, जब हम कुछ सफा 2-3 सफ़े महफूज करना चाहते हैं तो उसका तरीका हम ये रखते हैं, हमारे पास पिन्ने होती हैं, लगा ली, इतने सफ़े साइड पे कर लिए, फिर कई बहुत सारी आसानियां। उस जमाने के अंदर बड़ा मुश्किल होता था, कागज भी बड़ा महंगा था, चीजों को समेटना, और अगर कुछ चीज बिखर जाती थी दोबारा हासिल करना एक मुशक्कत वाला काम। तो इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह बाग में बैठे थे, कुछ हदीसों पर काम हो रहा था, उनकी जो रिवायात थी उसके रावी जो थे वो मुरतब किए जा रहे थे, चीजों पर फिक़ह के उसूल बनाए जा रहे थे। 2, 4, 5 शागिर्द भी बैठे थे। बाग के साथ कुछ बच्चे खेल रहे थे, गेंद गिरी एक बच्चे की। आपको पता है कि एक बच्चे की वैसे ड्यूटी लगाई जाती है गेंद ही पकड़ने की, खड़ा करते हैं ना जी पीछे उसको कि तूने सिर्फ गेंद ही पकड़नी है। जो कि दिलचस्पी नहीं मैच से, लिहाजा मुझे ज्यादा नाम वाम नहीं आते कि उसको क्या कहते हैं। तो उसको खड़ा किया था उन्होंने पीछे, वो गेंद अचानक आ गई ना जब बाग में, बच्चा दौड़ा आया, 12-14 साल का बच्चा, जब वो आया ना बाग में तो इमाम साहब ने आओ देखा ना ताओ देखा, इमाम साहब झट से उठ के खड़े हो गए। जब खड़े हुए तो वो कागज जो थे वो सारे बिखर गए। इमाम साहब खड़े हुए तो शागिर्दों को भी खड़ा होना था, भी सारे खड़े हो गए, भी सारा सामान बिखर गया, टूट गया, दाएं बाएं चीजें हो गई। बच्चा चला गया, इमाम साहब बैठ गए। शागिर्द बड़े अदब वाले थे, उन्होंने पूछा भी नहीं क्या मामला। नए सिरे से सारी तरतीब दोबारा से लगाई गई। थोड़ी देर गुजरी तो बच्चा फिर बाग में आ गया, इमाम साहब फिर उठ के खड़े हो गए, फिर सारी चीजें बिखर गई। तीसरी दफा वो फिर आ गया, अब पता नहीं वो कितनी दफा आएगा। बार बार शागिर्दों को भी उठना पड़ता, वो कागजात सारे बिखर जाते। बिलाखिर एक शागिर्द बोल पड़े, कहने लगे हुजूर ये तो बच्चा है, 100 दफा आएगा। तो इमाम साहब ने बरजस्ता जवाब दिया, फरमाया अगर ये 100 दफा आया ना, अबू हनीफा 100 दफा उठ के खड़ा होगा, मैं खड़ा होगा, तुम्हें तो नहीं ना पाबंद कर रहा। हुजूर माजरा क्या है, कौन है ये बच्चा? तो इमाम साहब फरमाने लगे ये मेरे उस्ताद का पोता है, मेरे शेख का पोता है, मेरे मुर्शिद का पोता है। नाल जे नेकी करिए ते नस्ला ताक नहीं भुल दे, बेअसला नाल नेकी करिए ते फुल कंडिया नाल तोल दे। ये मेरे हजरत का पोता है, घर से मैंने फैज लिया है। फरमाया मैंने नमक खाया है, ये कैसे हो सकता है कि ये आए और मैं उठ के खड़ा ना हूँ? ये 1000 दफा भी आए तो मैं खड़ा हूँ। इमाम अबू यूसुफ फरमाते थे उस दिन मुझे समझ आया, ये जो इमाम सिर्फ इमाम नहीं इमाम आजम है ना, ये बड़े इसलिए है कि उन्होंने अदब बड़े बड़े किए, इन्होंने इकराम बड़े बड़े किए। कितनी शानदार बात है, कितनी बड़ी अल्लामा इस्माइल हकी ने रवायत लिखी है। नबी करीम रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हुजूर ने नहीं फरमाया कि पीर मेरा वारिस है, नबी पाक ने ये नहीं फरमाया जो सारी जिंदगी रिज़्क़े हलाल खाए वो मेरा वारिस है, ये नहीं फरमाया कि 40 साल इशा के वुज़ू से फजर पड़े तो अब मेरा सज्जादा नशीन हो गया। पाक ने फरमाया ये जो आलिम है ना ये मेरे वारिस है, दीन के आलिम मेरे। क्या हुस्न है लफ्जों का, क्या वकार है। यकीन करे जब ये हदीसें पढ़ते हैं ना तो रूह परवाज करती है और दिल करता है कि वजह अगर आ सकता है तो इस बात पे आ सकता है। मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने किसी आलिम की मदद की मैंने अपने नबी की मदद की। फरमाया जिसने किसी आलिम को सहारा दिया वो समझे मैंने अपने नबी को सहारा दिया। हुजूर फरमाने लगे जो किसी आलिम की सोहबत में बैठा समझे मेरी सोहबत में बैठा है। हद हो गई। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने आलिम की जियारत कर ली समझे उसने मेरा दीदार कर लिया। और फरमाया आलिम का चेहरा देखते रहना भी इबादत है। इतना बड़ा दर्जा। और जहाँ जनाब मोमबत्ती माफिया टीवी पे बैठे हुए लिबरल लोग, लिबरल ये दीन तो किसी की इज्जत महफूज नहीं। थोड़े दिन पहले एक बड़े मशहूर एंकर मुझे वीडियो दिखाई बच्चों ने, अल्लामा इकबाल को बुरा भला कह रहे थे। अल्लाह और बड़े गली सुने। मेरा अर्ज करने का मकसद ये है कि आप इकबाल सब्र पाकिस्तान मोहसिन पाकिस्तान और टीवी पर बैठकर आप जब ऐसी हस्तियों के बारे में जुमले कसेंगे पीछे क्या रहेगा? तकलीफ न दे। कम से कम जो चले गए उनके बारे में तो नबी पाक ने फरमाया उज़्कुरू महासिन मौता को, मर जाए तो उसमें तो कमजोरी हो भी तो उसका जिक्र न, इसकी सिर्फ अच्छी अच्छी बातों का जिक्र कर। इस जुल्म है, ये ज्यादती है। ख्याल फरमाए कि ना दाता अली अजवेरी रहमतुल्लाह, पता है कितना बड़ा शख्स है? गौसे आजम जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का एक कौल है, फरमाते हैं कि अगर अली बिन उस्मान हजवेरी के जमाने में होता तो जरूर उनकी सोहबत में बैठता। नहीं गौस पाक कहते हैं। चलो हम तो दाता साहब वैसे भी नहीं जाते, कभी माल लेने लाहौर गए हो ना, बाहर ही खड़े होके कुछ लोग सलाम कर लेते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी मैंने पूरे साल में एक पूरा बंदा वहां सजदा करते देखा।
پورا. میں کہتا ہوں جو ہر نماز کے وقت وہاں ہزاروں نماز پڑھتے ہیں وہ نہیں نظر آئے؟ جو ہزاروں لوگ وہاں جمعہ پڑھتے ہیں وہ نہیں دکھے تمہیں؟ سارا دن قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے وہ نہیں نظر آئے؟ یہ معاملہ ایسا مجھ سے کہنے لگے کہ داتا تو اللہ ہے. کہ اللہ کے 99 ناموں میں داتا نکال کے دکھاؤ. ہے کہیں؟ لفظ ہی فارسی کا ہے. کیا عجیب مطلب ایسی منطق ہے لوگوں کی جو سمجھ سے بالا تھا. داتا اللہ کے 99 ناموں میں موجود نہیں ہے. داتا کا معنی کیوں وہ کرتے ہو؟ تو آپ کہیں گے کہ اماں سے بھی روٹی مانگنا جائز نہیں. داتا کا معنی دینے والا ہے تو اماں روٹی پکا کے دیتی ہے کہ نہیں؟ ابا پیسے دیتا ہے کہ نہیں؟ جی فلسفہ ہے لوگوں کا. بات کا الٹ مطلب بزرگوں تک کو لوگ تکلیف دیتے ہیں, اذیت دیتے ہیں, آزمائش میں مبتلا کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے چھوٹے صاحبزادے تھے حضور مفتی اعظم ہند مولانا مصطفیٰ رضا خان صاحب رحمت. 1.25 کروڑ آدمی مرید تھے. حضرت کے لاکھوں میں محدثین شاگرد تھے, لیکن تنقید کرنے والوں کو موقع مل جاتا ہے نا. حضرت بڑی دور گئے تھے جگہ پہ, بڑی دور. ایک سیٹھ صاحب کہنے لگے کہ میرا بڑا دل کرتا ہے کہ وہ میرے گھر میں قیام کرے, بڑی میری خواہش ہے. کہ چلو ٹھیک ہے آپ کے گھر قیام کرتے ہیں. حضور مفتی اعظم نا رات کو ان کے گھر میں قیام کیا. اب مسافر کے لیے اللہ تعالیٰ نے نماز عادی کر دی ہے. 4 فرضوں والی نماز ہے, کریم نے 2 فرض کر دی. سنتوں اور نفلوں میں اجازت دے دی, پڑھے کوئی تب بھی ٹھیک ہے, نہ پڑھے تب بھی ٹھیک ہے. تو اب فرض جہاں کم کر دیے گئے تو حضور مفتی اعظم اس گھر میں مہمان تھے, سارا دن کی تھکاوٹ تھی, تو جہاں اللہ تعالیٰ نے فرض کم کر دیے وہاں کسی پہ پابندی لگائیں کہ اٹھ کے تہجد بھی پڑھے. آپ نے عشاء کی نماز پڑھی, ہم فرمایا فجر کے وقت اٹھے. شخص نے بڑی مشکل سے نہ فجر کے بعد ناشتہ دیا اور سویرے شور کرنے لگا اتنے بڑے پیر ہیں تہجد تو پڑھی کوئی. لوگوں نے اس کو کہا یار تو اس بات کی پابندی لگا رہا ہے جس کی اللہ رسول نہیں لگا دی. تو سفر کے اندر تو نماز کو اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی ہے, تو نفلوں کی کہنے لگا جی نہیں مجھے نہیں سمجھ آئی بات. انہوں نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے حدیث کیا؟ جس نے اللہ فرماتا ہے جس نے میرے ولی سے دشمنی کی میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے. بخاری مسلم کی مستند ترین حدیث ہے. صرف جنگ نہیں, اعلان جنگ ہے. اعلان 2 ہی تو جرم ہے, ان پہ اللہ زیادہ ناراض ہے. کہا سود نہ چھوڑا تم نے تو میں جنگ کروں گا. ایک کہا میرے ولی سے دشمنی کی تو میں تمہارے خلاف اعلان. اس حدیث کی ایک حرف بھی کمزور نہیں, سند بھی کمزور نہیں, متن اتنی تگڑی حدیث. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر بیٹھ کے رو رہے تھے. یہ ابو داؤد شریف کی حدیث. حضرت عمر آگے کا روتے کیوں ہو؟ فرمانے لگے مجھے 2 حدیثوں نے پریشان کر دیا. ایک تو نبی پاک نے فرمایا چھوٹی سی ریاکاری بھی شرک ہے, کرتے شرک اصغر ہے, پر انسان سے غلطی ہو ہی جاتی. دوسرا حضور نے کہا ہے کہ جس نے ولی سے دشمنی کی میرا اعلان جنگ ہے. تو عمر مجھے کیسے پتا چلے گا کہ کون ولی ہے؟ حضرت عمر نے کہا بہتر یہ ہے کہ تو سب کی عزت کیا کر, سب کا اکرام کر. لیکن یہاں تو لوگ معاف ہی نہیں کر رہے. سے پاک پر بھی فتویٰ ہے, داتا علی اجویری پر بھی فتویٰ ہے, خواجہ معین الدین. پتہ نہیں یہ کون سا دین ہے, کون سا مذہب ہے جس میں پچھلا کوئی بھی ٹھیک نہیں تھا, جو آج پیدا ہوا صرف وہ ٹھیک ہے. جتنا زیادہ بدتمیز ہوتا ہے اتنا زیادہ عروج پاتا ہے. تو میں کہتا ہوں امام بخاری کو بھی نہیں مانتا. کیوں مانا تو نے امام بخاری کو؟ امام بخاری کو مانو گے تو بخاری مانو گے, امام مسلم کو مانو گے تو مسلم شریف کو. کیا فلسفہ ہے؟ بغیر کسی امام کے تو حدیث تک پہنچ ہی نہیں سکتا. میں ڈائریکٹ جا کے لے نبی پاک سے حدیث, امام بخاری کے بخیر لے, تیرا پتہ چلے. جب امت میں جتنے لوگ گزر گئے سینکڑوں سالوں میں وہ سارے غلط تھے, جو آج پیدا ہوا وہ ٹھیک ہے. کوئی ٹی وی پہ بیٹھ گیا, کوئی یوٹیوب پہ بیٹھ گیا, سارے غلط تھے جی, میں نہیں آیا ہوں, میں ٹھیک ہوں. کیسے ہو سکتا ہے؟ بدتمیزوں کو عروج ملے گا. تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ کا اعلان جنگ ہے, یہ بخاری مسلم ہے, یاد رکھنا. ذہن میں بھی کسی اللہ کے نیک بندے کے بارے میں برا خیال نہ پیدا کرنا. ہمیں جنگ ہے رب کریم کا. وہ کہنے لگا جی تہجد ہی نہیں پڑھی. لوگوں نے بڑا سمجھایا کہ یار بات تو نے غیر شرعی دیکھی ہے تو وہ کار, تو جہاں بیٹھتا ہے غیبت کرتا ہے, جہاں بیٹھتا ہے کوئی غیر شرعی بات دیکھی ہے تو بیان کرنے لگا جی نہیں. چونکہ بڑا سیٹھ تھا, جب اسے اتنی زیادہ بات کی تو حضور مفتی اعظم ہند کو تکلیف ہوئی. آپ رو پڑے, فرمانے لگے اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. میری کوئی غلط بات دیکھتا تو تبصرہ کرتا. آپ کی آنکھوں میں آنسو کیا آئے, اس کے گھر میں تو آگ لگ گئی. کہتا ہے صرف وجود کے کپڑے بچے, باقی ہر شے جل گئی. پھر میں 2 سال محنت کرتا رہا کہ دوبارہ میرا گھر, میرا کاروبار مضبوط ہو جائے, نہ ہو سکا. پھر ایک دن تڑپا, کسی نے کہا وہاں چلا جا, معافی لے لے. تجھے پتا ہے جب کوئی ولی کا بے ادب ہوتا ہے تو پھر رب اس کا کیا حال کرتا ہے. وہاں چلا جا, بچ جائے گا. آیا حضور مفتی اعظم کی خدمت میں, دروازے پہ داخل ہوا. آپ فرمانے لگے تو نے اچھا کیا, تو آ گیا, اب تجھے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں, جا میں بغیر معافی مانگے ہی تجھے معاف کرتا ہوں. حضرت مرزا مظہر جانا رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں دلی میں ایک درویش تازی بارش ہوئی تھی تو لکڑی کے جوتے پہنے کھڑاؤں میں اللہ اللہ کرتا گزر رہا. ایک طوائف اور اس کا تماش بین یار سیڑھیوں سے نیچے اتر کے سیڑھیوں میں بیٹھے, تو بابا لکڑی کے جوتے پہنے چیکڑ تھا, موج میں جا رہا. اس طوائف کے کپڑوں پہ تھوڑا سا کیچڑ پڑ گیا تو اس کا یار اٹھ کے آیا, اس نے تھپڑ مارا بزرگ کے منہ پہ, کہنے لگا دیکھ کے نہیں چلا جاتا,
बाबा जी कहने लगे बेटे अल्लाह तेरा भला करे, कि बूढ़ा हो गया हूं, अब सही नजर नहीं आता, गलती हो गई। थोड़ा सा आगे गए तो ठंड का मौसम था, एक हलवाई दूध गर्म कर रहा था। उसने बाबा जी को आते देखा तो भाग के गया, बाजू से पकड़ा, अट्टे पे बिठाया, गरम गरम दूध का प्याला दिया। बाबा जी ने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के दूध पिया। प्याला पी के कहने लगे या अल्लाह तो कितना बेनियाज है, कहीं दूध पिलाता है कहीं थप्पड़ मरवाता है, मैं उसे जानता हूँ ना इसे जानता हूँ, उसने थप्पड़ मार दिया, इसने दूध पिला दिया। बाबा जी वहीं बैठे थे तो पीछे से लोग दौड़े आ गए। ने आके कहा बाबा अल्लाह के वली बद्दुआ तो नहीं देते। फिर मैं क्या हुआ? कहा वो जिसने आपको थप्पड़ मारा था ना वो छत पे चढ़ा है, उसका पैर फिसला, गर्दन के बल गिरा, मन का टूट गया, मर गया। बाबा जी कहने लगे अल्लाह की कसम मैंने कोई बद्दुआ नहीं दी। नहीं आपने दी है। फरमाया नहीं दी। उसने कहा दी है। तो बाबा जी कहने लगे फिर असल बात सुना दूं। सुनाओ। फरमाने लगे असल बात यह है कि मेरे पैरों से मिट्टी उड़ी, इसके यार के कपड़ों पे पड़ी, इसे बुरा लगा तो इसने मुझे मारा, इसने मुझे मारा तो फिर मेरे यार को बुरा लगा, फिर मेरे यार को बुरा लगा, उसने उसे मार दिया, मैंने तो लफ्ज भी अदा नहीं किए। इनको अल्लाह के वलियों को लावारिस ना समझे, इसलिए कि जब रब करीम के वली के दिल को तकलीफ होती है तो फिर अर्श का मालिक बदले लेता है। अल्लाह कहता है मेरा ऐलान जंग है, फिर तू तैयारी कर, फिर मैं तुझे बताऊं, फिर तुझे बताऊंगा कि सारी दौलतें सारा कुछ तेरे घर में, पर रात की नींद नहीं तेरे पास, फिर हर सहूलत होगी पर रूह का सुकून। थोड़ा सोच के बोले, एहतियात से बोले, थोड़ा तोल के बोले, कहीं ऐसा ना एक फिक्रा अल्लाह के बंदे की बेअदबी का सबब बने।